ए तेल बदन दा मुकवेसी ए सहवी हेक दी रुकवेसी बेड़ा पारू ही दाहे जेड़ा सामने रब दे झुकवेसी। कितनी दुनिया गुजर गई कितनी दुनिया आवन है कितनी ही मौजूद था पर मौत सरे को आवनी है। ना चढ़ दी जवानी तो घमंड कर ओ नौजवानो ना चढ़ दी जवानी तो घमंड कर एक रोज बुढ़ापा आवन है। जलन बुरा बुढ़ापा आवन गे तेरे अपने बचड़े आ पुछड़े सन तेरी कीमत इतनी घट वेसी तेरी कीमत इतनी घट वेसी खरीदार में मिलना मुश्किल है। मुहम्मद करीम दे फरमान तू सुन ई मौत ने वजदे वेड़े बर्बाद कर दिते ई मौत ने बड़े बड़े बुजुर्गें ते वलियों को रहन नहीं दिता। अल्लाह करीम दा कुरान है फरमाया औजु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्ना जलल्लाहि इदा जा मुकर्रर करदा वक्त आवेंदे ना जरन मौत दा टाइम आंदे ना बंदा एक कदम अगू ते रख सकदे ते ना पिछू ते रख सकदे। जेरी हालत दिंदा रे अपने अपने नसीब दी गल है किस्मत दी गल है अपने अपने मुकद्दर दी गल है। मौत कहीं को नमाज दी हालत अंदर कहीं को सजदे दी हालत अंदर कहीं बंदे को मौत आंदी है चोरी करें दे गए कहीं बंदे को मौत आंदी है जिना दे अड्डे आबाद करें दे होए कहीं बंदे को मौत आंदी है शराबा पींदे होए कहीं बंदे को मौत आंदी है कूड़ मरें दे होए कहीं को मौत आंदी है डकैती करें दे होए अपने अपने नसीब दे मुकद्दर दी गल है। लोगो मौत आवनी सुहावनी है मौत अटल हकीकत मौत दे मसले को याद किया करो मेरे तेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम दा इरशादे गिरामी है। अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया अक्सिरु ज़िक्रा हाज़िमिल लज़्ज़ात। महबूब पैगंबर ने फरमाया ओ वस्ती टाल बोर जिंदा रहन वाले हो अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया ऊ चीज को याद करो ना जेरी चीज आते खावण दी लज़्ज़त को मिटा देनी है जेरी चीज आते चलन फिरन टुरन खावण पीवन सारे दे सारे लज़्ज़त को मिटाते रख देनी है ना जेरी चीज आते सुनन दी लज़्ज़त को मिटा देनी है जेरी चीज आते जुबान दे ज़ायके को तब्दील करते रख देनी है ना। ऐ अल्लाह दे प्यारे पैगंबर क्या चीज है ओ केरी चीज है जरियाते बड़े बड़े लज़्ज़तें को मिटाते रख देनी है खावन पीवन दी लज़्ज़त तब्दील कर देनी है। मेरे तोरे प्यारे पैगंबर ने फरमाया ओ जेरी सारे लज़्ज़तें को मिटा देनी है ना ओ बेनमाजियो शराबा पीवन वाले हो टीवी ते बाजारा दे अंदर फिल्मा देखण वाले हो लज़्ज़त चावन वाले हो जिंदगी को पुर लज़ूज कीती वदे हो बड़े मजे चने वदे हो लेकिन अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया अल मौत मेरे तोरे प्यारे पैगंबर
پیغمبر نے فرمایا فرمایا موت کو یار کیتا کرو موت نہیں معاف کرے نی موت نہیں رہتی نبی موت نہیں رہتی جوان موت نہیں رہتی کہ بزرگ موت نہیں رہتی اجن تھی دکانہ بناونے گن موت نہیں رہتی اجن زندگی گزارنی ہے کوانا نبی سلیمان کون سلیمان پیغمبر کون سلیمان پیغمبر او مسلمانو اللہ کریم نے قرآن کریم فرمایا فلما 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 قضینا علیہ الموت ما دلهم علی موته الا دابۃ الارض او اپنی جوانی تے فخر کرن والے ہو اپنی صحت تندرستی تے ناز تے گھمن کرن والے ہو اے رے رکھو نا جرن چل دے پھر دے نبی کوئی موت نہیں معاف کرے نی میں تو کرے باغ دے مولی ہیں موت دے بارے نہیں سے یاد کرے نے موت دی فکر نہیں سے کرے نے اجن تا جوان ہے اجن تا پڑھ دے پے گئے اجن تا زمینہ تے رکھ بے بنا ونے نہائے فرمایا فلما قضینا علیہ الموت میرا پیغمبر بھی گئے میرا نبی بھی گئے میرا لاڈلا رسول بھی گئے اے کیرا نبی ہے جرا اشارے نے نال اشارہ کرے تا ہواواں کو چلا دے وے کون نبی ہے جرا نبی اشارہ کرے تا جنات ٹولیاں کدوں کو منن تے تیار ہو وین جنات وی سر جھکاون تے امادہ ہو وین تے راضی ہو وین کون نبی ہے جری نبی نے پوری دنیا تے بادشاہت کیتی ہے اللہ پاک نے چار بندیاں کو یہ دنیا دے اندر مبعوث کیتے بھیجے جرے چاراں نے آتے پوری دنیا تے بادشاہت کیتی ڈو بدبخت کافرن ڈو بدبخت منکرن ڈو بدبخت مشرکن ایک دا نا نمرود بن کنان تے بن سام بن نوح علیہ الصلوۃ والسلام دوجے دا نا بخت نصر اے ڈو کافرن لیکن پوری دنیا تے بادشاہاں تے پوری دنیا تے آڈر بیٹھے چلن نا موت نے انہا کوئی معاف نہیں کیتا دوجرے بہن مسلمان ایک دا نا ذوالقرنین تے دوجا وہ نبی جہاں ذکر میٹا کرنا نا جرا چلنا پھردا ودے جرا تندرست ودے حضرت سلیمان پیغمبر پوری دنیا تے بادشاہ کرن والا اللہ دے پیارے پیغمبر حضرت سلیمان نے جنہ دی ٹولی کو سروایا جنہ دی ٹولی کو سروا تے حکم نہیں تے نا اللہ پاک دے گھر کو تے تیار کرو فلسطین دے اندر بیت المقدس ہن وی موجود ہے فرمایا وینو کو تیار کرو سارے جنات لگ گئے مستری وی کم پہ کرنے مزدور وی کم پہ کرنے نا حضرت سلیمان پیغمبر اپنی لکڑی تے آسا تے بیت سوٹی کو چاہتے ایویں آتے چیک کرن واسطے میں تے دیکھا تے صحیح وینج تے دیکھا تے صحیح چل دان دے نبی چل دان دے نبی صحت بھی ٹھیک ہے نال بھی کوئی نہیں سہارا دیون والا بھی کوئی نہیں تندرست نبی چل دا پھر دا نبی حضرت سلیمان پیغمبر ہے نا آتے کے دیکھا تے صحیح مزدور تے مصرے کی میں پہ کم کرے دن حضرت سلیمان ہے آتے میں اپنی عصا تے سوٹی تے لکڑ دی ٹیک لگتے دے دے کھڑن کے مستری کی میں کم پہ کریں دے مزدور کی میں کم پہ کریں دے اللہ فرمائے دے میرا پیغمبر اپنی کھاڑی کو لکڑ تے رکھتی میں دے دے کھڑن چک پہ کریں دن دے دے کھڑن کم کو چک پہ کریں دن آسمانہ تو آواز آگئی ہے فلما قضینا علیہ الموت بادشاہ تے پوری کائنات بادشاہ تے میرا پیغمبر لکڑ دی ٹیک لگیا ہویا ہے
इवें अपनी खाड़ी रखते देखदा बैठे ना। अल्लाह फरमाते उतों फैसला आ गया, मौत दा वेला आ गया, मौत दा वक्त आ गया। बाहन तो दूर दी गल है, चुल्लन ते हलन तो दूर दी गल है। जेरे वेले मौत दा वक्त है ना, मौत ने सुलेमान नबी को खाड़ी उठावण दी मोहलत भी नहीं दी। मैं अपने अंदाज चादराना अल्लाह दे प्यारे पैगंबर दी हदीस, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ओ जमीन दे उत्ते अकड़ ते चलण वाले हो, जमीन ते गरूर ते फखर करण वाले हो, ओ ओ बे नमाजियों हराम खोरो, तुसा अल्लाह करीम दे नाल हराम खोरी करने वे, नमाज नहीं में पढ़दे, अल्लाह करीम दे घर को वीरान करने वे, मस्जिदा को वीरान करने वे, अम्मा अब्बा दी बेकदरी करने वे, रिश्तेदारां दे हुकूक खंदे वे, क्यों? मौत जो याद कोई नहीं। नबी सी फरमाया हिक्के दिन दे विच 70 मरतबा आवाज जमीन मरनी है, जमीन 70 मरतबा आवाज मरनी है, 70 मरतबा, एक दफा नहीं, दो दफे नहीं, त्रै नहीं, 70 मरतबा आवाजा मरनी है। ओ आदम दा पुत्रा, मेरे सीने ते अकड़ ते ना चल, एक ना एक नहीं ते कोई मौत जरूर आवनी है। ना करे गफलत दुनिया अंदर दुनिया पानी, रब को याद करेंदा रे, ना करे गफलत दुनिया अंदर दुनिया पानी, रब को याद करेंदा रे, कुरान नमाज को पढ़दा रे, कुरान नमाज को पढ़दा रे, नाले मौत को याद करेंदा रे, कुरान नमाज को पढ़दा रे, रहमत बख्शिश नाल तू झोली अपनी भरेंदा रे। ना करें गफलत दुनिया अंदर दुनिया पानी, रब को याद करेंदा रे। ओ दुनिया के नाद मुसलमानों, अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया, ओ मेरे यारों, मेरे जानी सारो, मेरे साहब है किराम, जरा मैं कुछ सौ तो सही समझदार बंदा कह रहा है, चलाक बंदा कह रहा है, धनतर बंदा कह रहा है, सियाना ते बड़ा चुस्त चलाक बंदा कह रहा है, समझदार बंदा कह रहा है, अकलमंद बंदा कह रहा है, दना बंदा कह रहा है। कहीं आके अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जैको बोलन दा वाला भी नहीं, बड़ा चलाक बंदा है। कहीं आके अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जैको एडू दी गाल चाहते ओडू पहुँचावन, ओडू दी गाल चाहते रे पहुँचावन दा तरीका आवे, असा बड़ा धनत्तर ते चलाक समझे ने गए। जने कोल जमीन होवन, रकबे होवन, महल ते माड़िया ते कोठिया ते कारा होवन, जी पावन, असा दे के बड़ा धनत्तर ते चलाक बंदा है। मेरे तोरे प्यारे पैगंबर ने फरमाया, कुआना कुआना कुआना, ए बंदा चलाक कुआनी, जने कोल जमीन होवन, ए बंदा चलाक कुआनी, ए बंदा समझदार कुआनी, ए बंदा कलमंद कुआनी, बड़ा बेवकूफ है, बड़ा बेवकूफ है। जने कोल दुनिया अंदर ऐशो इशरत होवे, ऐशो इशरत दिल नरमी, ऐशो इशरत दिल नरमी, जेरे बंदे को मौत याद ना होवे, बड़ा बेवकूफ बंदा है। फरमाया समझदार बंदा होए, चलाक बंदा होए, जेरे बंदे को अल्लाह करीम दा, अल्लाह करीम दी याद नाल नाल मौत भी याद रहवे, ओ बंदा बड़ा समझदार बंदा है। ता करते अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया, रखो मेरी तरह, मेरी तरह, मेरी तरफ देखो, सारे मेरी तरफ पूछो। अल्लाह दे प्यारे पैगंबर ने फरमाया, मेरे यारो, ओ मेरे साहबाए किराम, जरा ए तेरे सोना मौत को कितनी याद करने हो, ओ अपने भीरावां दे बन्ने को तुरन वाले हो, ओ अल्लाह दे प्यारे पैगंबर दे कोल पूछो ना, मौत को कीवे मेरा तोरा प्यारा पैगंबर याद करने, मैं तू मौत को भुला चुके गे, मैं तू कबर को भुला चुके हैं, मैं तू तो लोगें दे बनने तो रोने वास्ते तैयार है, निसेरे दे के अपना हक भीरा दा के, निसेरे दे भेणी दा हक बन दे या कोई ना, भेणी को हक ता कर दे निसेरे ने, क्योंकि रिवाज कोई नहीं, रस्म कोई नहीं, ना किता कर जुल्म अपने भेणी दे नाल, ना किता कर जुल्म अपने हमसाया दे नाल, ना किता कर जुल्म अपने रिश्तेदारा दे नाल, ना किता कर जुल्म अपने आप दे
نال اپنے آپ دے نال ظلم نہ کیتا کر اللہ دے پیارے پیغمبر نے فرمایا میرے صحابہ کرام ذرا دے سوت سینہ موت کو کتنی یاد کرے نے اللہ دے پیارے پیغمبر اسا ظہر دی نماز پڑھ چکے ہوں سے کوئی یقین کوئی نہیں ظہر دی نماز دے بعد عصر دی نماز بھی پڑھ سکدے گے یا کوئی نہ اسا تے انداز وچ موت کو یاد کرے نے گے ہن بھی میرے تورے معاشرے دے اندر کئی نوجوان ایسے اپنے اکھاں دے نال ڈٹن جڑے ڈگریاں چاہتے 15-16 سال پڑھدا رہ گئے ڈگریاں چاہتے روانہ ہوئے اجن رستے دے اندر ودا گئے تے ایکسیڈنٹ ہو گئے ایکسیڈنٹ ہون دے نال ڈگریاں ایویں روڈاں دے اُتے روڈ دے اُتے کھنڈریاں گئے ڈگریاں تے کاغذات ایویں سامنے روڈ دے اُتے پئے ہوئے لیکن بندہ کچھ نہیں کر سکدا او مسلمانو بندہ اپنے ہاتھ دے نال بیج چاہتے رگے دے نا جویں ہن رنی دا موسم ہے بندہ بیج چھٹے نے بندہ پو مہینے کو رات کو ٹوٹی دے پانی لے دے نا پانی لے دے خیال کرے نے بلا جن ویلے رڑ پیلی ہوے نی او کو ڈاتری چاہتے خود کپن شروع کرے دے نا کپا تے جنن بالکل گنڈھا کرتے گنڈھے بناتے ول پیڑ دے اوتے چاندے پیڑ دے اوتے چاندے شام کو سن دے کہ سویرے اٹھی تے ہی کو گھاسا تے دانے چاہتے اپنے بالے دی روزی بنے سا لیکن آسمانا تو آواز اندیے نا ای نما تکون یدرکم الموت اللہ دے پیارے پیغمبر نے فرمایا او صحابہ کرام ذرا دے سوت سے موت کو کتنی یاد کرنے ہو موت دی کتنی فکر کرنے ہو اللہ دے پیارے پیغمبر ظہر دی نماز پڑھو تے عصر دی نماز دا پتہ کوئی نہیں میرے تورے پیارے پیغمبر نے فرمایا ذرہ برابر بھی موت کو نہیں یاد کریں دے او ٹالپور وستی ٹالپور دے اندر رہن والے ہو متولی چاچا سیف اللہ ٹالپور دی مسجد دے اندر آون والے ہو اللہ تو کو سلامت رکھے آباد رہو چل اللہ کریم دی گھر کو آباد کیتی رہو میرے تورے پیارے پیغمبر دے جملے تے غور کرو فرمایا ذرہ برابر بھی موت کو نہیں یاد کرنے جی اللہ دے پیارے پیغمبر موت کو کیویں یاد کروں موت کو کیویں یاد کروں میرے تورے پیارے پیغمبر نے فرمایا جی اگر میں محمد کریم تو پوچھ دے وے میں محمد کریم تو موت کو انداز یاد کرنا عصر دی نماز ہوے تکبیر ہو چکی ہوے میں محمد کریم پہلی رکعت پڑھ چکا ہوں دوجی رکعت پڑھ چکا ہوں تریجی رکعت پڑھن دے بعد چوتھی رکعت دے سجدے نے تے اتحیات چ بیویا نا میں محمد کریم کو اے بھی پتہ کوئی نہیں کہ میں محمد کریم اتحیات مکمل کرتے سلام بھی پھیر سکتا یا کوئی نا انداز موت کو اللہ دے پیارے پیغمبر یاد کرنے ہیں کیوں فرمایا کلو نفسین دا ضرور چکھنے ہر بندے کو موت آنی ہے قبر بعد وچ حشر بعد وچ محشر دا میدان بعد وچ پہلے نمبر تے جڑا موت دا جھٹکا ہوندے لوگوں میں یاد کرویندا بیٹھا کہ موت دا مسئلہ پکا گنو ذہن وچ نشین کر گنو کہ مرنا بھی ضرور ہے یقین نہیں آندا تے اپنے ابے تے ڈاڑے دے قبریں دے اوتے وچ دیکھو نا جنن سونے سونے جوان نہیں رہ گئے جنن اتنی مالدار تے زمیناں والے وی نہیں رہ گئے جنرل بادشاہ بھی نہیں رہ گئے میں تو کرے باغ دے مولی گئے میں تو کرے باغ دے مولی ہیں میں کو موت یاد کوئی نہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کون بولو نا سارے بولو حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام قبرستان تو گزرے جیندے واسطے جہان تے موئے واسطے گستان کہنے واسطے موئے واسطے گستان حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام قبرستان تو گزرے یکدم بندہ نوجوان سامنے آ گئے سامنے نوجوان آ گئے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وہ نوجوان اپنا تعارف تے کروا تو کونی وہ آکھن لگا قبلہ
मरना सामेत मनु वाली सलातो सलाम दी औलाद विचुआ। अच्छा इतनी अरसा कितना रह गई, फरमाया मैं तो मर गया गम, हुण अल्लाह करीम दे हुकम दे नाल तेरे सामने एक चीज रसावण दे वास्ते आया। जी नौजवान जरा वल दसा ते सही ना सकू कबर दे हाल वाले, कबर दे बारे दसा ना, कबर कैसी वहशत दी जगह गे, कबर कैसी बरतनाक जगह गे, कबर दे बारे दसा में आना। काफी अरसा हो गए कबर दे विच गुजारे, कबर दे अंदर काफी साल गुजारते आई ना, नौजवान आदे ईसा तू कबर दे हाल पुछ दी, पहले मौत दे बारे पुछना, मौत दा झटका की हो जी आउंदे, हजरत ईसा दे वल लसाना मौत क्या आउंदे। नौजवान आ दे ईसा पैगंबर, मैं को अपने अल्लाह पाक दी कसम है, जरा मौत दा झटका आउंदे ना, मैं को अपने अल्लाह पाक दी कसम है, जदन तू मैं को मौत आई ना, हूं निवार तू घन ते अजनता नहीं, मेरे मुंह दे अंदर मौत दे झटके आला जरा झटका लगे ना मौत दा, अजनवी अजनवी मेरे मुंह दे अंदर कड़वाहट नहीं मौजूद है, इतनी झटका खौफ ना कल्ला पा दा। कुरान भी आदे हर बंदे ने मौत दा जायका चखने, जायका ता जरूर है, लेकिन मेरी तुरी किस्मत मिठास होवे कड़वाहट होवे, मेरी तुरी नसीब ते मुकद्दर दी गल, दुआ करो अल्लाह पाक सरे मौत दे सकू, मौत दी सख्ती कने महफूज करे। हजरत अमर बिन आस राजी अल्लाह तआला नु सिर्फ मौत दे बारे दसना बैठा, मसला मौत, मौत क्या चीज है, मौत क्या चीज है, मौजू यानी मौत क्या चीज है, मौत दे बारे जान रखना, मौत दी पहचान रखना, मौत आवनी आवनी है। हजरत अमर बिन आस राजी अल्लाह तआला नु को हजरत अमर बिन आस राजी अल्लाह तआला नु अपनी मस्ती दे अंदर जरे वेले कोई बंदा मरण दे करीब होवे, आ जरे वेले कोई रिश्तेदार मरण दे करीब होवे, आ उंदी सिरां दी विच ते आ दे गल, ओ मरण वालिया मरदा तू है पई, असा कोई एक ना एक नहीं मरना जरूर है, जरा दसा ते सही ना मौत किवें आंदी पई है, तकू मौत आला वाले में आना। हजरत अमर बिन आस हर मरण वाले दे कोल में पुछदे रहवेंदे आ, हर मरण वाले दे कोल एक रिवार ओ भी है ना, हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ते अपने मौत दा वेला आ गए, अपने मरण दा वक्त आ गए। हजरत अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु बिस्तर मर्ग ते लेटे होए, बिस्तर मर्ग ते लेटे होए, मौत दा वेला करीब आ गए, सक्का बेटा सक्का लख्त जिगर अमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु दा इवें सिरां दी बैत आ देना, सिरां दी बैत हजरत अमर बिन आस दा अपना पुत्र पुछ देना, बाबा जरे वेले रिश्तेदार मरना फौत होवे ना तुसा उन्हां दे कोल पुछ दे आवे, मैं तुहाडे कोल पुछदा जरा मौत दे बारे मैं कोई दसा ना, मौत कैसी चीज है, ओ बेनमाजियो ओ जुल्मो ज़ियाती करण वाले हो, कुरान पाक तू रूगरदानी करण वाले हो, ओ मौलविया को बुरा भला खण वाले हो, ओ नौजवानो वस्ती टाल मोड़ दिल ना रहन वाले मुसलमानो, हजरत अमर बिन लाज दे जुमले सुनो, मौत दे बारे मौत क्या चीज है। हजरत अमर अपने पुत्र को आ देन, मैं को अपने अल्लाह पा दी कसम है, मैं को आज पता लगे मौत क्या होनी है, मैं कोई में महसूस पिया होने, मैं कोई में महसूस पिया होने, जिवें चक्की दे विच, जिवें चक्की दे विच अट्टा पिस देना, मैं को महसूस इवें पिया होने, सौतू तो आसमान इवें मैं अमर बिन आस ते डै पए, ते जमीन तलू ते गए आसमान ते जमीन दे विच मैं अमर बिन आस चक्की आली कार पिसदा पिया ना। मौत दा झटका कुल इन्नल मौत अल्लज़ी तफिरूना मिनहु फइन्नहु मुलाकीकुम अम कुन्तुम अम कुन्तुम शुहदा इदा हदरा याकूब अल मौत। ओ मेरा पैगंबर
ओ मेरा नबी मेरा सोना मुहम्मद करीम जरा इना कुड़ सौ ते सही ना तुरी मर्जी तुसा भावे जमीन दी तैवा दे ना लुक विनो तुरी मर्जी तुसा अपने कोठी ते मकान दे ना लुक विनो तुरी मर्जी तुसा अपने रकबे दे विच लुक विनो तुरी मर्जी तुसा अपनी औलाद दे दरमियान चोवो तुरी मर्जी तुसा भावे पहाड़ा दे विच लुक विनो ऐना माता कुनु युद्रिकुमुल मौत वलौ कुंतुम फी बुरूजिम मुशय्यदा तुसा पहाड़ा दे पहाड़ा दी ओड़ दे विच भी लुक विनो मौत जरूर आ ते पुछ मौत नहीं मुआफ करे नहीं मौत नहीं मुआफ करे हर हालत दे विच नहीं करे एरे देखो जरा मेरी तरफ देखो आखिरी गल मेरी तरफ देखो ना मौत नहीं मुआफ करे नहीं ए मेरा पैगंबर क्या तू हाजिर आवे जरन याकूब नबी को मौत पजंदी है ए कौन याकूब नबी जरा आप नबी पुत्र यूसुफ नबी बाबा इसहाक नबी दादा इब्राहिम नबी ए सारा दा सारा पुश्त नबियां दा फरमाया हम कुल तुम शुहदा इद हज़र याकूब अल मौत मेरा पैगंबर ई मौत ने ता याकूब नबी कोई मुआफ नहीं कीता ई मौत ने नूह पैगंबर कोई मुआफ नहीं कीता ई मौत ने इब्राहिम खलील जको अल्लाह अल्लाह है कुर्बान नवी अल्लाह करीम दे उते फरमाया अगर बचावण ते आवा बाद चिखे तू बचा गिंदा राना जिंदगी देवण ते आवा यूनुस पैगंबर को मछली तू बचा गिंदा राना जिंदगी देवण ते आवा जिंदगी देवण ते आवा मूसा कलीम को फिराउन तू बचा गिंदा राना लेकिन जरे वेले मौत दी वारी आंदी है ना मौत कई बंदे को मुआफ नहीं करे नी मौत दी वारी आंदी है ना जनन मौत दी वारी आंदी है जनन मौत दा वेला आंदे मेरा मुहम्मद करीम मेरा सोना पैगंबर मेरा लाला पैगंबर जनाबे मुहम्मद करीम जनाबे मुहम्मद करीम ही अपने लख्त जिगर इब्राहिम सोलह सतारा महीने देखो इको झोली दे विच पाते सिवाय मोहम्मद करीम नीर वखावण दे बिया कुछ ना कर सकता लेकिन ये मौत ने मोहम्मद करीम को ही नीर वहावण ते मजबूर कर दिते ये मौत ने फातिमा तो जहरा को तड़पण ते मजबूर कर दिते ये मौत ने बड़े बड़े वलिया को मुआफ नहीं किया बुजुर्गों को मुआफ नहीं किया मेरा भाई मैं तू कौन है क्यों मौत को नहीं से याद करें दे नहीं मौत कहीं को चुननी है चुन चुन के कलियां तोड़ दी है नहीं मौत कहीं को चुननी है नहीं मौत कहीं को चुननी है चुन चुन के कलियां तोड़ दी है मुख प्यारियां दा चमुड़े दी है पढ़ लाई ना खा पढ़ो ना पढ़ो नहीं मौत कहीं को चुने दी है नहीं मौत कहीं को चुने दी है चुन चुन के कलियां तोड़े दी है ओ मुख प्यारियां दा चमुड़े दी है पढ़ लाई ना सुने लाल बड़े सोने सोने बाल बड़े सोने सोने समझदार असा बचने यतीम होंदे हुए डिठना रोडा ते पिंडे हुए डिठन क्यों अम्मा अब्बा को मौत नहीं छोड़िया अम्मा अब्बा को मौत चाह गई है वफात पा गया नहीं मौत कहीं को छुने दी गई वाह खुदा वाह।